अस्सलाम वालेकुम जी। तो नाज़रीन, आज हम यहाँ पे मौजूद हैं हेल्पिंग हैंड्स होम सर्विसेज के साथ। और हेल्पिंग हैंड ये सादिकाबाद की एक लोकल सर्विस है जिसमें माशाल्लाह से हमारे यहाँ का लोकल टैलेंट ही है, ग्रेजुएट और एक अच्छी तालीम के साथ लड़के ये सर्विस डिलीवर कर रहे हैं। तो आज की रिकॉर्डिंग का मकसद यही था ताकि लोकल टैलेंट को सामने लाया जाए। और इनकी सर्विसेज में हैं अद्वियात मंगवाना, यानी कि घर बैठे आप कोई भी मेडिसन जो हैं आप वो मंगवा सकते हैं। घरों या होटलों का खाना मंगवाना जो होम किचन रन कर रहे हैं, या फिर किसी भी रेस्टोरेंट से अगर आप मंगवाना चाहें तो। और ग्रॉसरी, फल, दालें, सब्जियां, और उसके साथ में सरप्राइज़ गिफ्ट पार्टी या गिफ्ट डिलीवरी, पिक एंड ड्रॉप सर्विस और पेट्रोलियम। कहीं पे आपका तहसील सादिकाबाद में पेट्रोल ख़त्म हो जाता है तो आप एक कॉल करें तो आपको पेट्रोल डिलीवर कर दिया जाता है। मिट्टी का तेल, मोबिल ऑयल, कुछ भी आपको चाहिए हो, पेट्रोलियम की मसनूआत जितनी भी हैं। और उसके साथ में मैन पावर सर्विस, इलेक्ट्रिशियन, प्लम्बर, मिस्त्री, मज़दूर, घर की मेंटेनेंस, इस तरह से। और उसके साथ में ये यूटिलिटी बिल्स, बैंक चालान, नौकरी, यूनिवर्सिटी के लिए ऑनलाइन अप्लाई करना। और कैफ़े सजावल स्वीट, पहली मरतबा कैफ़े सजावल स्वीट्स जो हैं, ख़ास तौर पे कैफ़े सजावल जो रेस्टोरेंट है उसकी तो डिलीवरी अवेलेबल थी, लेकिन स्वीट्स की नहीं थी। स्वीट्स की होम डिलीवरी ये जो है ये सहूलत पहली दफ़ा हेल्पिंग हैंड सर्विसेज वाले ला रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। जैन भाई, आप ज़रा पहले अपना तारुफ करवा दें। जी, तो मेरा नाम है जैन। जी जी। मैं सादिकाबाद से बिलोंग करता हूँ, यहीं पे पैदा हुआ हूँ, यहीं पे बड़ा हुआ हूँ। मोस्टली लोग सादिकाबाद के मुझे जानते हैं। जी। तो ये हेल्पिंग एंड होम सर्विसेज जो है ये हमने एक छोटी सी फर्म बनाई है, जी हाँ। जिससे हम लोगों को सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं, जिससे लोग घर बैठे अपनी जो है ना सर्विसेज, हाँ जी, घर बैठे जो है ना सर्विसेज गेन करते हैं। लाइक किसी को कुछ भी सर्विस चाहिए हो, कुछ मंगवाना हो, किसी ने कहीं से कहीं बिज़ी है, कोई इमरजेंसी है, या आप अपने बिज़नेस या जॉब में बिज़ी हैं और आपको कुछ मंगवाना है, तो आप हमें कॉल करते हैं सिंपली, और हम आपका जो है ऑर्डर जो है कंप्लीट कर देते हैं। आपने उसमें फ़ूड मंगवाना है या मेडिसिन मंगवानी है, या आपको रेस्टोरेंट का फ़ूड मंगवाना है, या होममेड फ़ूड चाहिए, आपको एनीथिंग अवेलेबल इन मार्केट, कुछ भी आपको चाहिए हो तो आप वो मंगवा सकते हैं। आपने जस्ट एक कॉल करनी है। तो सबसे पहले तो ये बताइएगा कि आपके काम का तरीक़ाकार क्या है, यानी कि ऑनलाइन पेमेंट है या कैश ऑन डिलीवरी? हमारे पास जो है ना दोनों ही हैं। अगर आप जैज़ कैश, इजी पैसा या बैंक अकाउंट करना चाहेंगे, मोस्टली हम बैंक अकाउंट नहीं करते, छोटी पेमेंट्स तो नहीं करते। अगर आपके बिल ज़्यादा बड़ा है, कोई थाउजेंड्स में है, कोई 4-5 हज़ार, 7 हज़ार, 10 हज़ार, तो वो हम बैंक अकाउंट ट्रांसफ़र करते हैं। अगर आप जैज़ कैश या इजी पैसा करना चाह रहे हैं वो भी हो जाता है, वरना कैश ऑन डिलीवरी भी होता है। हमारी बेस्ट चीज़ ये है कि हम पहले कस्टमर को कहते हैं कि आप चीज़ चेक करें, आपकी मर्ज़ी की चीज़ आई है, आपकी पसंद की चीज़ आई है तो आप पेमेंट करें, अगर नहीं आई तो आप चीज़ वैसे रिटर्न कर दें। और अच्छा चले, सॉरी ज़रा आपकी बात काट रहा हूँ। ये बताएं कि ये सबसे पहले आइडिया कैसे आया दिमाग में कि इस टाइप की सर्विस इस तरह की एक छोटी तहसील में होनी चाहिए? बस यही चीज़ है जी, माइंड में एक बात क्लिक कर जाती है कि बड़े सिटीज़ में, फ़ॉरेन में, अदर कंट्रीज़ में ये चीज़ें चलती हैं, लेकिन हमारे पाकिस्तान में और हमारे जैसे छोटे सिटी सादिकाबाद में ये चीज़ें नहीं थी। और मतलब इस चीज़ की तरफ रुझान भी नहीं था, लोगों को पता भी नहीं था कि ऐसी कोई चीज़ होती है। क्योंकि आजकल देखने में आया है कि जितने भी ग्रेजुएट पाकिस्तान का नौजवान टैलेंट है वो ज़्यादातर जो है बेरोज़गारी का ही शिकवा करते हैं। वो इसी वजह से है सर कि हमें देखें, जो हम स्टडी करते हैं ना, तो हमें स्टडी में सिर्फ थ्योरी पढ़ाई जाती है। हमारी स्टडी में हम बैचलर्स करें, ग्रेजुएशन करें, मास्टर करें, एमफिल करें, हमारे यहाँ पे कोई प्रैक्टिकल नहीं होता। हम थ्योरी पढ़ के 16, 17, 20, 22 साल अपने जो है ना ज़िंदगी के गुजारते हैं, तो हमें बिज़नेस का या लाइफ गुजारने का कुछ नहीं पता होता। तो हम मतलब जब हमने फील्ड में जाना होता है तो हमें कुछ नहीं आ रहा होता उस टाइम कि हमने क्या करना है, क्या है फील्ड में। आप कंप्यूटर के रिलेटेड अगर किसी ने अकाउंट्स मतलब स्टडी किया तो आप उसे कंप्यूटर के बारे में पूछेंगे, उसे नहीं पता होगा रिलेट टू दैट के मतलब अगर एक बंदे ने सीखा हुआ है कंप्यूटर, या किसी शॉप पे काम किया हुआ है, या उसने किसी के पास रह के काम सीखा हुआ है, वो बेशक अनपढ़ होगा या अनएजुकेटेड होगा, लेकिन उसने सीखा होगा, वो बेटर समझता होगा उस चीज़।
جی جی، یعنی کہ سکلز جو ہیں وہ زیادہ زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہیں. اسکلز ہمیں لینی چاہیے اور ہمارا ادھر اتنا ٹرینڈ ہی نہیں ہے کہ اسکلز کی طرف جائیں. جی جی بس یہی چیز اسی وجہ سے اب دیکھیں ہمارے ایریا میں یا ہمارے پاکستان میں اس چیز کا ٹرینڈ ہی نہیں ہے کہ ہم اسکلز کو حاصل کریں. ہم بس تھیوری کے پیچھے لگے ہوئے ہیں, بکس کے پیچھے لگے ہوئے ہیں, رٹے مار کے ہم ڈگریز لے رہے ہیں, اس کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہوتا. اس وجہ سے ہم بے روزگار ہوتے ہیں. اور اس کام کے بیسک پرنسپلز کیا ہیں؟ سر اس کام میں سب سے پہلے تو آپ جو ہے نا آپ کو مارکیٹنگ آنی چاہیے. مارکیٹنگ کے بعد آپ کو پرچیزنگ آنی چاہیے. ہم جس رول پہ فالو کر رہے ہیں, مطلب ہم جو کام کر رہے ہیں اس پہ یعنی ایمانداری بنیادی شرط ہے اس کام کی. جی بالکل, یہ ایسے ہی ہے کہ ایمانداری تو ہے ہی ہے, وہ تو ضروری ہے. وہ تو آپ اس کام کے علاوہ کوئی بھی کام کریں, ایمانداری ہمارا فرض العین ہونا چاہیے کہ ہم نے ایمانداری سے کام کرنا ہے. ہر مطلب کچھ بھی چیز جو لوگوں کے ساتھ ریلیٹ کرتی ہے یا ہمارے بزنس کے ساتھ ریلیٹ کرتی ہے, جیسے ہم بہت سارے لوگ ہیں جو ہمارے ساتھ ریلیٹ کرتے ہیں, جیسے فوڈ والے ہیں, فروٹس والے ہیں, ویجیٹیبلز والے ہیں, گروسری والے شاپس ہیں, وہ سب لوگ ہمارے ساتھ ریلیٹ کرتے ہیں. بی نائس ٹو ایوری ون. ہمیں سب کے ساتھ اچھا رہنا چاہیے. یہ ایسا نہیں ہے کہ اگر آپ کوئی کام کر رہے ہیں یا آپ کو کوئی مسئلہ ہے اور آپ کسی اور پہ غصہ نکالتے رہیں یا ٹینشن اپنی کسی اور پہ پھینکتے رہیں. تو بیسک رول یہ ہے کہ بی نائس ٹو ایوری ون. آپ کو ہر کسی کے ساتھ اچھے رہنا ہے, وہ آپ کا کسٹمر ہے یا آپ کا وینڈر ہے یا آپ کا پارٹنر ہے یا آپ کا کولیگ ہے, کوئی بھی, آپ کو ہر کسی کے ساتھ اچھا رہنا ہے. یہ ہر بزنس کا بیسک رول ہے ایکچولی, تو اس کو فالو کرنا چاہیے. اور پاکستان کے جو باقی سٹیز کے نوجوان یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں ان کے لیے کیا پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ میں یہی کہوں گا کہ آپ جو ہے مطلب اسٹڈی کریں, اچھی بات ہے, لیکن آپ جاب سے بہتر ہے کہ آپ اپنا بزنس سٹارٹ کریں, چھوٹا کریں. جیسے ہم نے سٹارٹ کیا ہے, بالکل ہم نے ایک اسمال لیول سے ایک نئی سوچ کے ساتھ ایک کام سٹارٹ کیا ہے اور الحمدللہ ہم ابھی تک سکسیزفل ہو رہے ہیں اور انشاءاللہ ہم ہوتے جائیں گے انشاءاللہ آپ کی دعاؤں کے ساتھ. تو یہی ہے کہ آپ اسٹڈی کریں بٹ کوئی اسکلز بھی حاصل کریں. اسکلز کے ساتھ آپ بڑھ سکتے ہیں. آپ ایک جاب کر کے جو ہے نا آپ صرف اپنا ٹائم پاس کر سکتے ہیں, وقت گزار سکتے ہیں, لیکن آپ کچھ بن نہیں سکتے اس کے ساتھ. لیکن آپ بزنس کے ساتھ بہت کچھ بن سکتے ہیں. ہمارے پاس بہت ساری ایگزامپلز ہیں دنیا میں. جتنے بھی بڑے بڑے بزنس مین ہیں وہ ایوریج ایجوکیٹڈ ہیں, وہ بہت زیادہ ایجوکیٹڈ نہیں ہیں, ایوریج اسٹڈیز کی ہوئی ہیں, لیکن ان کے پاس اسکلز تھیں. آپ کوئی بھی اٹھا کے دیکھ لیں, سب کے پاس اسکلز تھیں. انہوں نے مطلب اپنا لوہا منوایا ہے اس مارکیٹ میں, اس دنیا میں. جی, تو یعنی کہ ہیلپنگ ہینڈ کی طرف سے آپ کا یہ پیغام ہے کہ جتنے بھی نوجوان ہیں وہ اسٹڈی پہ فوکس کریں اور اس کے ساتھ ساتھ میں اپنی ایک بیس بنائیں, بزنس لائن میں آئیں, بجائے اس کے کہ وہ ارد گرد یا ملٹی نیشنل کمپنیوں میں جاب کی تلاش میں نکلیں. بالکل بالکل, تھوڑا کریں لیکن اپنا کریں. بالکل بالکل, یہی ہے کہ آپ اپنا کریں, وہ آپ کا اپنا ہوگا. آپ لوگوں کے لیے جو محنت کرتے ہیں آپ اپنے لیے کریں گے تو آپ کو اس کا ڈبل ٹرپل ملے گا جو آپ کو لوگوں کے ساتھ کرنے کا ملتا ہے. آپ لوگوں کی جاب کرتے ہیں, آپ محنت کرتے ہیں, ایمانداری سے کرتے ہیں, آپ کو ایک فکس سیلری ملتی ہے. اگر آپ اتنی ہی محنت اپنے بزنس پہ کریں گے تو وہ بڑھتا چلا جائے گا اور آپ کے مطلب جنریشن ٹو جنریشن جو ہے نا وہ آپ کو پروفٹ دیتا رہے گا. لیکن جاب ایسا نہیں کرتی ہے. آج آپ جاب چھوڑیں گے, کل کو آپ کا بیٹا یا آپ کا بچہ وہ دوبارہ زیرو سے سٹارٹ کرتا ہے, بیسک سیلری سے سٹارٹ کرتا ہے. لیکن جب آپ بزنس چھوڑتے ہیں اپنے بچوں کے لیے تو وہ وہیں سے سٹارٹ ہوتا ہے جہاں سے آپ نے چھوڑا ہوتا ہے. مطلب اگر آپ سیلری جاب کرتے ہیں اور آپ کی 10,000 سیلری سٹارٹ ہوئی ہے اور آپ کے اینڈ تک جو ہے وہ ہو جاتی ہے 15,000, تو بزنس پہ ایسا نہیں ہے. اگر آپ بزنس 10,000 سے سٹارٹ کر رہے ہیں اور آپ کا بزنس 50,000 تک چلا گیا یا 1 لاکھ تک چلا گیا, آپ کا بچہ جب سٹارٹ کرے گا تو وہ 1 لاکھ سے ہی سٹارٹ کرے گا, اسے زیرو سے سٹارٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی. جی بہتر, بہت شکریہ, بہت شکریہ کائنڈ. اور انشاءاللہ اسی سلسلے میں آپ سے مزید ملاقات ہوگی. اگر ویورز کے مزید سوال آئے انشاءاللہ. بہت شکریہ. تھینک یو جی, اللہ حافظ.